पाकिस्तान और भारत समेत दुनिया भर में 8 अमन मुआहदे करवाए। मशरक़ी वस्ता में मेरी कोशिशों से अमन कायम हुआ। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मेयर न्यूयॉर्क से मुलाकात के बाद गुफ्तगू। कहा ज़ोहरान ममदानी ने मुझे फाशिस्ट कहा, मैंने बुरा नहीं मनाया, मेरे हामियों ने भी उन्हें वोट दिया। हम दोनों का मकसद जंगों का खात्मा है। उम्मीद है नौमंतखब मेयर अच्छा काम करके कुछ कदामत पसंदों को हैरान कर देंगे। ज़ोहरान ममदानी नेतन्याहू को गिरफ्तार करेंगे या नहीं, इस पर बात नहीं हुई। गजा में मुस्तकिल अमन के लिए हमास को गैर मुसल्लह होना होगा। ज़ोहरान ममदानी की नाम लिए बगैर इसराइल को दी जाने वाली फंडिंग पॉलिसी पर तनकीद। बोले, अमरीकी टैक्स दहिंदगान के पैसों से इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां करने वाले ममालिक की फंडिंग बंद होनी चाहिए। भारत की रुसवाई, दुनिया तमाशाई। 550 करोड़ का तेजस तैयारा उड़ता ताबूत बन गया। दुबई एयर शो में गिरकर तबाह, पायलट भी हलाक। भारतीय फजाइया ने हलाकत की तस्दीक कर दी। भारतीय गुरूर और दिफाई तैयारियां भी जमी बोस। हादसा तकनीकी खराबी, पायलट की गलती का इम्कान नहीं। नामिन सियाल ने तेजस उड़ाने के लिए 6 माह की खुसूसी ट्रेनिंग ली। कोर्स में टॉपर रहा। एनी शाहिदीन के मुताबिक तैयारा कम बुलंदी पर टर्न लेते हुए तवाजुन खो बैठा। रनवे के करीब जमीन से टकराते ही शोले बुलंद हुए। चंद रोज कबल भी तेजस का एयरफील्ड में खड़े खड़े ऑयल लीक हुआ। सोशल मीडिया पर खूब तमाशा बना। तैयारा बनाने वाली कंपनी के शेयर्स गिर गए। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के शेयर्स में 2.62% कमी। मोदी सरकार का दिफाई कुव्वत होने का जाली तासुर तेजस के साथ ही खाक में मिल गया। 83 बिलियन डॉलर्स का दिफाई बजट रनवे पर बिखर गया। फौजी जवाल के साथ साथ करप्शन भी बेनकाब। इदारा जाती कमजोरियां आश्कार। अमरीकी कांग्रेस की रिपोर्ट भारतीय दिफाई खरीदारी में करप्शन की निशानदेही कर चुकी। तेजस गिरने का वाकया अमली तस्वीर। भारतीय एयर चीफ कुछ अरसा पहले खुद दिफाई मुआहदों में बदउनवानी का पर्दा चाक कर चुके। AP सिंह ने ऑपरेशन सिंदूर को आंखें खोल देने वाला करार दिया। 2015 में फिजाइया में शमूलियत के बाद तेजस का दूसरा हादसा। 2024 में राजस्थान में तैयारा गिरकर तबाह हुआ था। आपकी पहले जो लीडरशिप थी उसके दिमाग में 2 नंबरी थी। वो साथ चाय भी पीने चले जाते थे और साथ जो है टोटल लीडरशिप जो है तालिबान की वो पाकिस्तान में थी। मेरा ख्याल है जितनी क्लैरिटी जो है इस वक्त आपकी फौज के लीडरशिप के ज़हन में है, पाकिस्तान की तारीख में कभी इतनी क्लैरिटी नहीं रही। माजी में काबुल जाकर चाय पीने वाले सूरत हाल के जिम्मेदार हैं। पाकिस्तान में दोबारा प्रॉक्सी वॉर में शिद्दत आ गई। भारत के खिलाफ हमारी फतह की तस्दीक सदर ट्रंप कर रहे हैं। इंडिया के साथ एक और जंग का खतरा बरकरार है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रोग्राम मेरे सवाल में गुफ्तगू। बोले, वाना हमले में तमाम अफगान दहशतगर्द मुलविस थे। अफगानिस्तान को सबूत दे दिए, दहशतगर्दी का भरपूर जवाब देंगे। अवामी हिमायत हासिल करने का एक और इम्तिहान। कल सजेगा ज़िमनी इलेक्शन का मैदान। इंतखाबी मुहिम खत्म। कौमी असम्बली के 6 और पंजाब असम्बली के 7 हल्कों में उम्मीदवार आमने सामने होंगे। NA-18 हरीपुर में PTI की हिमायत याफ्ता उम्मीदवार शहरनाज और मुस्लिम लीग नून के बाबर नवाज खान में कांटे का टाकरा मुतवक्के। NA-129 लाहौर में नून लीग के हाफिज नोमान और आज़ाद उम्मीदवार अरसलान अहमद का मुकाबला। NA-185 में नून लीग के सरदार कादिर और PP के दोस्त मोहम्मद खोसा आमने सामने। NA-96 में लीगी उम्मीदवार बेलाल बदर का अपनी ही पार्टी के साबिक उम्मीदवार नवाब शेर वसेर से मुकाबला। NA-104 में लीगी उम्मीदवार राजा दानियाल का आज़ाद उम्मीदवार राना अदनान और NA-143 में नून लीग के तुफैल जट का आज़ाद उम्मीदवार जरार अकबर चौधरी से मुकाबला होगा। सरकारी अफसरान और इंतखाबी अमले को धमकियां। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी और उम्मीदवार शहरनाज उमर की तलबी के बावजूद इलेक्शन कमीशन में अदम पेशी। वकील ने जवाब जमा कराया। ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी का इल्जाम मुस्तरद। सुहेल आफरीदी का इलेक्शन कमीशन के खिलाफ पेशावर हाई कोर्ट से रुजू। मौक़िफ़ अपनाया, तलबी गैर कानूनी है, नोटिस कलअदम करार दिया जाए। किसी के लिए मुहिम चलाई, ना ही इलेक्शन कवानीन की खिलाफ वर्जी की। फैसलाबाद में इंतखाबी ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी पर वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह को नोटिस जारी। आज पेश होकर जवाब जमा कराने का हुक्म।
27ویں آئینی ترمیم نامنظور، اپوزیشن اتحاد کا اسلام آباد میں احتجاج، بازوؤں پر سیاہ پٹیاں باندھی۔ محمود خان اچکزئی کا شہر شہر احتجاج کا اعلان، بولے عوام بھوکے مر رہے ہیں اور حکمران 90 کروڑ میں ووٹ خرید رہے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ بولے احتجاج پرامن ہوگا، کسی پر حملہ نہیں کریں گے۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کا تقرر مزید تاخیر کا شکار، حکومت کا محمود اچکزئی کو قبول کرنے سے انکار، قائد حزب اختلاف کے لیے تحریک انصاف سے نیا نام مانگ لیا۔ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کے لیے نامزد علامہ ناصر عباس پر بھی تحفظات۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو خط، عدالتی احکامات کے باوجود بانی سے ملاقاتوں میں رکاوٹ قابل قبول نہیں، بانی کی بہنوں سے بد سلوکی کی گئی، عدالتی احکامات پر عمل درآمد یقینی بنانے کا مطالبہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی ملاقات، صوبے کے امور پر تبادلہ خیال، ملکی سیاسی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال۔ فیصل آباد کے علاقے ملک پور میں قیامت صغری، فیکٹری میں گیس لیکیج دھماکے سے بچوں اور خواتین سمیت 20 افراد جاں بحق، حادثے میں 9 گھروں کو نقصان پہنچا، کیمیکلز ملاتے ہوئے گیس لیک ہونے سے دھماکہ ہوا، 150 ڈرموں میں آگ لگ گئی، ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ سامنے آ گئی، دہشت گردی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج، پولیس نے مالک اور مینیجر کو گرفتار کر لیا، سابق SHO بھی سہولت کاری کے الزام میں زیر حراست، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا نوٹس، قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس، کمشنر سے رپورٹ طلب۔ دنیا اجڑ گئی، غم نے ڈیرے ڈال دیے، فیصل آباد فیکٹری دھماکے میں ایک ہی گھر کے 7 افراد جاں بحق، ہر آنکھ اشکبار، حکومت سے انصاف کا مطالبہ، 12 افراد کی نماز جنازہ ادا، حادثہ انتظامی غفلت یا ملی بھگت، فیکٹریز کا معائنہ کیوں نہیں ہوتا، ذمہ دار کون؟ دلخراش سانحے نے کئی سوالات اٹھا دیے۔ علاقہ مکینوں کے مطابق فیکٹری کے خلاف پہلے بھی شکایات کر چکے، لیکن کسی نے کان نہ دھرے، رہائشی علاقوں میں فیکٹریز ختم کرنے کا مطالبہ، کمشنر کے مطابق فیکٹری میں بوائلر موجود نہیں تھا، ڈیپٹی کمشنر کہتے ہیں فیکٹری 25 سال پرانی تھی، گھر بعد میں بنے، وزیر قانون رانا اقبال کا غیر قانونی فیکٹری سیل کرنے کا حکم، رہائشی علاقوں میں ہنگامی سروے کی ہدایت، بوائلرز کی سالانہ انسپیکشن اور حفاظتی سرٹیفکیٹس لازمی قرار۔ پاک وطن کے دشمن نہیں بچیں گے، سیکیورٹی فورسز کے آپریشنز میں 13 بھارتی سپانسرڈ خوارج ہلاک، لکی مروت میں 2 ہائی پروفائل کمانڈر سمیت 10 دہشت گرد مارے گئے، ڈیرہ اسماعیل خان میں 3 خوارج انجام کو پہنچے، وزیر اعظم کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین، خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں بھی ایکشن، افغانستان میں امریکی اور نیٹو افواج کے زیر استعمال اسلحے کی بڑی کھیپ پکڑی گئی۔ بنوں میں دہشت گردوں کا امن لشکر کمانڈر قاری جلیل کے دفتر پر حملہ، 7 افراد جاں بحق 2 زخمی، تحقیقات جاری، وزیر اعظم کی فتنہ الخوارج کے حملے کی مذمت، ذمہ داروں کو قرار واقعی سزا دلوانے کی ہدایت، کہا بزدلانہ کارروائیاں پاکستانیوں کے حوصلے پست نہیں کر سکتی۔ محکموں کا احتساب، وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت دوسرے روز بھی طویل اجلاس، مختلف محکموں کی کارکردگی، منصوبوں کی پیش رفت اور عوامی سروس ڈیلیوری کا جائزہ، مریم نواز نے کہا پنجاب نے محنت اور شفافیت سے نئے معیار قائم کر دیے، سیلاب سے تحفظ اور ریلیف اینڈ ریسکیو کے لیے جنگی بنیادوں پر کام شروع کرنے کا حکم، پانی کی ہر بوند کے بچاؤ پر توجہ دینے کی ہدایت۔ غزہ میں صہیونی جارحیت ایک بار پھر عروج پر، رفح میں بمباری سے 5 فلسطینی شہید، صہیونی فوج کا حماس کے مسلح اراکین کو نشانہ بنانے کا دعویٰ، خان یونس میں ڈرون حملہ، 1 فلسطینی شہید، 4 بچے زخمی، مقبوضہ بیت المقدس میں فائرنگ سے 2 فلسطینی نوجوان جان سے گئے۔ صدر ٹرمپ اور میئر نیو یارک زہران ممدانی کی ملاقات، کچھ دیر بعد ملاقات کی درخواست ممدانی نے کی، امریکی صدر کا سوشل میڈیا پیغام، عوامی تحفظ اور معاشی سیکیورٹی پر گفتگو متوقع۔ فیوچر سٹارز نے جلوہ دکھا دیا، شاہینز رائزنگ سٹارز ایشیا کپ کے فائنل میں پہنچ گئے، سیمی فائنل میں شری لنکا کو 5 رن سے ہرا دیا، آخری اوور میں عبید شاہ کا شاندار کم بیک،
सुफियान मुकीम और साद मसूद के 3-3 शिकार। श्रीलंकन टीम 154 के ताक़ुब में 148 रन बना सकी। शाहीन्स बैटिंग में भी गिरकर संभले। 62 पर 5 विकेट्स गंवाने के बाद जिम्मेदाराना बैटिंग। गाजी गौरी 39 और साद मसूद 22 रन बनाकर मैच में वापस आए। अहमद दानियाल के 3 छक्के 8 गेंदों पर 22 रन बनाए। इतवार को फाइनल में पाकिस्तान शाहीन्स का मुकाबला बांग्लादेश ए से होगा। आसाब शिकन मार्का, कांटे का मुकाबला। बांग्लादेश भारत को नॉकआउट करके फाइनल में पहुंच गया। राइजिंग स्टार एशिया कप के सेमीफाइनल में दोनों टीमों ने 194 रन बनाए। आखिरी ओवर में बांग्लादेशी फील्डर और विकेट कीपर की गलती से मैच टाई हुआ। सुपर ओवर में इंडियन टीम 0 पर दोनों विकेटें गंवा बैठी। बांग्लादेश ने 1 रन का हदफ 1 विकेट खोने के बाद वाइड बॉल पर हासिल किया। जीत का जुनून, टाइटल का मिशन, शाहीन एक और मार्के के लिए तैयार। T20 ट्राई सीरीज में आज पाकिस्तान श्रीलंका से मुकाबला करेगा। ग्रीन शर्ट्स ने पहले मैच में जिम्बाब्वे को शिकस्त दी थी। इंग्लैंड का पलट कर वार, बॉलिंग धुआंधार, कैंगरूज बेयारो मददगार। पर टेस्ट के पहले दिन मेजबान बैटिंग लाइन भी डगमगा गई। ऑस्ट्रेलिया के 9 विकेटों पर 123 रन, 49 रन का खसारा बाकी। बेन स्टोक्स की 5 विकेटें। इंग्लिश टीम 172 रन पर आउट हुई। मिचेल स्टार्क के 7 शिकार। और हसीना आलम का इंतखाब हो गया। ताज मैक्सिकन हसीना फातिमा बोश के सर सज गया। तज़हीक अमेज रवैये के खिलाफ फातिमा ने पहले वॉकआउट किया। हतमी ऐलान में अपना नाम सुनकर खुशी से निहाल।